वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गजा अमन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत के लिए मिस्र पहुँच गए। कहते हैं गजा अमन मंसूबे पर दस्तखत मशरिक़ वस्ता में देर पा अमन की जानिब अहम कदम है। मिस्री सदर और अमरीकी सदर सरबराही इजलास के शरीक मेज़बान हैं, उनका मशकूर हूँ। सदर ट्रंप की शानदार क़यादत और गैर मुतज़लज़ल अज़्म के बगैर हम ये तारीखी लम्हा न देख पाते। उनकी ख़ुसूसी तवज्जो जुस्तजू की बदौलत ही गजा में कत्ल गारत को रोकना मुमकिन हुआ। गजा अमन मुआहदे के तहत हमास ने तमाम 20 इसराइली यरगमाली रिहा कर दिए। इसराइल ने भी 1700 फ़लस्तीनियों को रिहा कर दिया। इसराइली कैद से रिहाई पाने वालों का रामल्ला पहुंचने पर हजारों अफराद ने शानदार इस्तकबाल किया। हमास का कहना है जब तक दुश्मन मुआहदे पर कायम है हम भी अमल करेंगे। दुश्मन आला इंटेलिजेंस और फौजी ताकत के बावजूद अपने यरगमालियों को रिहा कराने में नाकाम रहा। दुश्मन पहले ही मुआहदे के जरिए अपने कैदियों को रिहा करा सकता था। शर्म अल शेख में गजा अमन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब आज होगी। अमरीकी और मिस्री सदर सदारत करेंगे। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सरबराह महमूद अब्बास शरीक होंगे। इसराइली वज़ीर आज़म ने शिरकत मनसूख कर दी। इजलास में तुर्क सदर, बरतानवी और इतालवी वज़ीर आज़म, जर्मन चांसलर और फ्रांस के सदर मैक्रोन समेत 20 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान शिरकत करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस और यूरोपीय कौंसिल के सदर भी तारीखी मौके पर मौजूद होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसराइल पहुंच गए। कहते हैं गजा में जंग खत्म हो गई, बोर्ड ऑफ पीस जल्द कायम किया जाएगा। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने बहुत अच्छा काम किया। यकीन है हमास गैर मुसल्लह होने के मंसूबे पर अमल करेगी। हमास को आर्जी तौर पर गजा की सिक्योरिटी संभालने की मंजूरी दी है। अमरीकी सदर ने यरगमालियों के अहल खाना से मुलाकात की। अमरीकी सदर इसराइली पार्लियामेंट से भी खिताब करेंगे। पीटीआई के सुहेल आफरीदी 90 वोट लेकर खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला मुंतखब। असेंबली से खिताब में कहा, किसी पर्ची से वज़ीर आला नहीं बना, मेहनत करके यहाँ तक पहुँचा हूँ। मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं है। एहतजाजी सियासत का चैंपियन हूँ। असीरान की रिहाई के लिए आज से इक़दाम शुरू कर देंगे। मेरे होते हुए यहाँ कोई ऑपरेशन नहीं होगा। गैर कानूनी मुकीम अफगानों को मुल्क से निकालने की मुखालफत करती। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से अपोजिशन जमातों का वॉकआउट। वजीर आला के इंतखाब के खिलाफ कल अदालत जाने का ऐलान। स्पीकर केपी असेंबली बाबर सलीम ने रूलिंग देते हुए कहा, वजीर आला मुस्ताफी हो जाएं तो गवर्नर की मंजूरी लाजमी नहीं। अली अमीन गंडापुर ने आज फ्लोर ऑफ दी हाउस इस्तीफे का ऐलान किया है। आज का इजलास आईन और कानून के मुताबिक है। आईन ख्वाहिश पर नहीं चलते। अपोजिशन लीडर इबादुल्ला का कहना है, एक वजीर आला की मौजूदगी में दूसरे वजीर आला का इंतखाब गैर आईनी है। घरेलू खवातीन की लड़ाई में एक वजीर आला ज़िबा हो गया। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का कहना है, एक वजीर आला बेगम दूसरा बाजी के कहने पर लगाया गया और सुहेल आफरीदी बढ़के मार रहे हैं कि किसी पर्ची पर नहीं आया। भाईजान आप फर्शी वजीर आला हैं। अलीमा बाजी को फर्शी सलाम कर कर के यहाँ तक पहुँचे। उन्होंने हर चीज़ को ज़मान पाक समझा हुआ है। इसको उठाकर उधर और उसको उठाकर इधर बिठा दो। चीन का पाक अफगान सरहदी झड़पों पर तशवीश का इजहार, तहम्मुल और बुर्दबारी दिखाने का मशवरा। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा का कहना है, ताल्लुकात में बेहतरी के लिए तामीरी किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों दोस्त मुल्क हैं। इनके दरमियान कशीदगी में इजाफा तशवीशनाक है। इख्तलाफात बातचीत से हल किए जाएं ताकि तनाज़ा मजीद न बढ़े। मजहब के नाम पर मुसल्ला जत्थे बनाना, सड़कें बंद करके अवाम को यरगमाल बनाना तौहीन मजहब है। 2 साल गजा में जुल्म और खून की होली खेली गई, किसी को एहतजाज याद नहीं आया। जब वहाँ जंग बंदी हो गई तो एहतजाज शुरू हो गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, मुआशरे को यरगमाल बनाना और मजहब के नाम पर तशद्दुद का सबक पढ़ाना बंद होना चाहिए। अली अमीन गंडापुर ने केपी असेंबली में खड़े होकर अपने इस्तीफे की तस्दीक कर दी। कहा, जिस दिन बानी का हुक्म मिला उसी दिन कुर्सी छोड़ दी। जमहूरी अमल को मजाक ना बनाया जाए। हमारी पार्टी, हमारी अक्सरियत, हमारी मर्जी, सबसे बढ़कर हमारा लीडर, उसकी मर्जी।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے علی امین گنڈاپور کے استعفے پر اعتراض لگایا تھا. استعفوں کی تصدیق کے لیے 15 اکتوبر کو طلب کر لیا. سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد کہتے ہیں گورنر وزیر اعلیٰ کو طلب نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ان کے ماتحت نہیں. ابھی تک طے نہیں ہوا کہ علی امین گنڈاپور کا استعفیٰ منظور ہوا یا نہیں. ایم کیو ایم رہنما وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں پاکستان کو 2 دہائیوں سے جس دہشت گردی کا سامنا ہے اس حوالے سے افغانستان کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. آج افغانستان میں حالت جنگ ختم ہو چکی ہے. وہاں سے آنے والوں کو اب اپنے گھروں کو لوٹنے کی ضرورت ہے. آغاز کراچی اور حیدرآباد سے ہونا چاہیے. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے چترال میں ریلی. افغان طالبان کی اشتعال انگیزی کی مذمت. ڈیرہ بگٹی میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے بگٹی قوم نے بڑی ریلی نکالی. شرکا نے قومی پرچم اٹھائے پاک فوج کے ساتھ والہانہ محبت کا اظہار کیا. شرکا کا کہنا تھا افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے. احتجاج کے باعث لاہور اسلام آباد موٹر وے ٹریفک کے لیے بند. لاہور میں بھی مختلف مقامات پر راستوں کی بندش. راولپنڈی اسلام آباد میں ٹریفک جام. شہریوں کو مشکلات. فیض آباد آئی جے پی روڈ پر ٹریفک کا شدید دباؤ. گاڑیوں کی قطاریں. فیض آباد ایکسپریس ہائی وے اور دیگر سڑکیں جزوی طور پر کھول دی گئی ہیں. اندرون شہر میٹرو بس سروس بدستور بند. گرین، پنک اور بلو بس سروسز بھی بحال نہیں ہو سکیں. لاہور ٹیسٹ کے دوسرے روز پاکستان ٹیم اسپن جال میں پھنس گئی. 378 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. محمد رضوان کے آؤٹ ہوتے ہی ٹیل اینڈرز نے ہتھیار ڈال دیے. اسپنر متھو سوامی ایک اوور میں 3 وکٹیں اڑا گئے. پاکستان کی آخری 5 وکٹیں صرف 16 رنز پر گری. 4 کھلاڑیوں نے نصف سینچریاں بنائی. سلمان آغا اور امام الحق نے 93، کپتان شان مسعود 76 اور رضوان نے 75 رنز بنائے. مڈل آرڈر میں بابر بڑی اننگز نہ کھیل سکے. سعود شکیب بھی ناکام رہے. مہمان ٹیم نے پہلی اننگز میں کئی کیچز چھوڑے. متھو سوامی نے 6 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. جنوبی افریقہ کی پہلی اننگز پر بیٹنگ جاری. نعمان علی کے 2 شکار. پاکستان، آذربائیجان اور ترکی کے اسپیکرز کا تیسرے سہ فریقی اجلاس کا افتتاحی سیشن. اسپیکر ایاز صادق نے کہا غزہ میں جنگ بندی خوش آئند ہے. عالمی سطح پر تنازع فلسطین کے 2 ریاستی حل کی حمایت میں اضافہ ہو رہا ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے. مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں. پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین استعمال کی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے تبلیغی جماعت کے شورا ارکان کی ملاقات. مریم نواز کی رائے بند اجتماع کے لیے تمام سہولتیں اور بہترین انتظامات کی ہدایت. رائے بند اجتماع کے لیے 3 دن الیکٹرو بس چلانے کا اعلان. مریم نواز نے کہا مخلوق کی خدمت خالق کی عبادت ہے. اسی نیت سے کام کرتی ہوں. مخالفین کی باتوں پر صبر کرتی ہوں لیکن کبھی جواب دینا ضروری ہوتا ہے. تبلیغی جماعت کے وفد نے مریم نواز کی عوامی خدمات کو سراہا. اور صوبائی اسمبلی نے پنجاب لوکل گورنمنٹ ترمیمی بل منظور کر لیا. ترامیم مسترد ہونے پر اپوزیشن کا شدید احتجاج. ہنگامہ آرائی، شور شرابہ، بل کی کاپیاں پھاڑ دی. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر معین قریشی کا کہنا تھا جو کام شہباز شریف کرتے تھے وہی بھتیجی کر رہی ہے.